अस्सलाम अलैकुम। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? इलेक्शन कैंपेन में एक दिन रह गया कल का, और कल का मरीम नवाज साहब का आखिरी जलसा है मुल्तान में। ठीक है जी, आज भी है, आज भी उन्होंने जाना है। तो आज भी दोनों जलसे जगह है। इलेक्शन कैंपेन के हवाले से भी बात करते हैं, लेकिन पहले ये कि अभी तक पेट्रोल की कीमत कम नहीं हुई। ये मैं बता रहा हूँ कि पीडीएम की जमातों में से ही कुछ जमातें जो हैं वो नून लीग को इतना साफ हाथ नहीं देती, इतनी सपोर्ट नहीं कर रही। देखें, आप देखें, बज़ाहिर तो ये ज़िमनी इलेक्शन में, मैं आपको मिसाल देता हूँ, ये हमारे जो 20 उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं पंजाब से, बज़ाहिर ये पीडीएम के उम्मीदवार हैं। ठीक है, पीडीएम के। तो बताएं जी, पीडीएम का कौन सा लीडर यहाँ तकरीर करने आया है? कोई बिलावल भुट्टो आए हैं? मौलाना फजल रहमान साहब आए हैं? किसी पंजाब किसी हलके में? वहाँ शीदा टली आया हुए ना 3 दिन से लाहौर, वो इमरान खान का एक ही इत्तेहादी है शीदा टली, और वो 2 दिन से 3 दिन से लाहौर में आया हुआ है। ठीक है, वो अपनी जमात का सरबराह है। तो इधर इधर कोई भी नहीं आया, उल्टा रोड़े अटकाए जा रहे हैं। मैं आपको ये बता रहा हूँ, जैसे पेट्रोलियम में किया है ना, पेट्रोलियम ईद वाले दिन शहबाज शरीफ साहब को ऐलान कर देना चाहिए था कि ये जनाब मैं ईद का तोहफा देता हूँ, लेकिन उसके हाथ पैर बांधे हुए हैं। तो कुछ उन्होंने बांधे हैं, कुछ इन्होंने बंधवाए हुए हैं शहबाज शरीफ साहब ने, कि कुछ शहर के लोग भी जालिम सन ते कुछ सानू मरन का शौक भी सी। ये चल रहा है। ना जरदारी तकरीर करने आए हैं, ना बिलावल भुट्टो आए हैं, ना मौलाना फजल रहमान आए हैं। किसी हल्के में आ जाते, शो के लिए आ जाते कि भाई ये पीडीएम के उम्मीदवार है, पीपल्स पार्टी के हर हल्के में वोट है ना, तो वो किधर से कोई पैगाम आया है कोई पैगाम? मौलाना फजल रहमान साहब के हर हल्के में वोट है, कोई नून लीग के कोई पैगाम आया है? अकेली मरीम नवाज ही कर रही है ना सारा कुछ, अकेली मरीम नवाज कर रही है। तो ये मुनाफकत चल रही है, इधर फुल मुनाफकत जोरों पे है। और आप देख लें, फिर आगे जो भी नतीजा निकलेगा फिर हम आपको बता देंगे। अब मुल्तान है, मुल्तान में बिलावल भुट्टो जरदारी को आना चाहिए, और मुल्तान में मौलाना फजल रहमान साहब की बड़ी फॉलोइंग है, मौलाना फजल रहमान साहब को आना चाहिए। ये इत्तेहादी हैं हमारे हुकूमत के। ठीक है, तो शहबाज शरीफ साहब को कल ईद वाले दिन, ईद के दूसरे दिन, तीसरे दिन पेट्रोल की कीमत कम कर देनी चाहिए थी। अब देखें ना, गुजार दिए ना उन्होंने। 15 तारीख आ गई, आज 14 है, सुबह 15 है, वो रूटीन में हो जाएगा, वो कोई आपका कोई एहसान भी नहीं रहेगा। और अभी भी बड़ी खुशखबरी बता रहे हैं कि जी 1 अरब और 35 करोड़ डॉलर जो है आईएमएफ की मंजूरी हो गई है। अभी कुछ वजाहतें और हैं, लेकिन ये खबर चला रहे हैं कि जी ये इतने पैसे आ गए और ये वो सारा। कोई हमें खुशी नहीं है। आईएमएफ वालों ने तो और पाबंदियां लगाई हुई हैं। इन्होंने तो कहा था, राना सनाउल्ला ने, क्या आईएमएफ वगैरह वालों ने हमें नाक से लकीरें कटवा दी हैं। तो हमें यही लग रहा था कि अब आईएमएफ को इन्होंने कर्जा लेना बंद कर दिया है, ये वाला नहीं लेंगे। रात को भी मिफ्ता साहब कह रहे थे कि हम उनसे और कोई मुज़ाकरात नहीं कर रहे, जितने पहले कर दिए थे वो कर दिए थे और नहीं कर रहे। लेकिन अभी सुबह सुबह मैंने टीवी खोला तो ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही थी। तो बात यह है जनाब कि नून लीग अकेले इधर कर रही है। अब जो पीपल्स पार्टी के वोटर हैं या सपोर्टर हैं, उनको उनके लीडर ने अभी तक आके नहीं कहा कि भाई आपने नून लीग को देना है वोट। ये साजिशें हो रही हैं। मैं आपको बताता हूँ, नून लीग अगर 20 की 20 सीटें जीत जाती है ना, तो ज्यादा थड़थली इमरान खान परेशान नहीं होगा, जरदारी परेशान होगा कि यार ये तो अगले कौमी है, अगले उसकी नजर चूंकि अगले इलेक्शन पे है, तो वो अब ये चाह रहे हैं कि हमने इनको गंदा भी कर लिया है। अब बेशक ये जुलाई के आखिर में हुकूमत टूटती है तो टूटे, पंजाब में अक्सरियत हमजा शहबाज ना ले सके, इस वजह से हुकूमत टूटेगी। और कल वो फवाद चौधरी साहब, उनकी बातों पे हमें यकीन नहीं है, लेकिन वो कह रहा था यकीन से कि जी 23 तारीख को ये वो कर देंगे। तो ये जनाब बड़ी गेम्स चल रही हैं, गेम। तो अब देखें उसमें क्या होता है, अल्लाह रहम करे। ये मैंने फवाद चौधरी की आपको बात बता रहा था कि फवाद चौधरी ने कहा जी कि 23 तारीख को बाप वाले भी अलहदा हो जाएंगे और एमक्यूएम वाले भी अलहदा हो जाएंगे, और ये हुकूमत फिर वैसे ही ख़त्म हो जाएगी। ठीक है। और दूसरी बात यह है
کہ ایک خطرناک پوائنٹ تو پہلے ہی میں نے آپ کو ایک دن بتایا تھا کہ عارف علوی صاحب جو اوپر بیٹھے ہیں نا، یہ کسی وقت بھی شہباز شریف صاحب کو کہہ سکتے ہیں کہ اعتماد کا ووٹ لو، اور اس کو پھر 2-3 دن میں اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا۔ یہ اندر اندر خفیہ سازشیں یہ ساری ہو رہی ہیں، لیکن اس کو ہمیں جو ہے نا اویئرنیس ہونا چاہیے۔ اب جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو 1-2 جلسوں میں آنا چاہیے تھا، بلاول بھٹو کو آنا چاہیے تھا، یہ میں کہہ رہا ہوں بالکل، یہ کوئی غلط نہیں کہہ رہا میں۔ اتحادیوں کے امیدوار ہیں نا، پی ڈی ایم کے امیدوار ہیں، یہ 20 کے 20، یہ 20 امیدوار نون لیگ کے، صرف نون لیگ کو تو نہیں ہے اس کا، یہ نون لیگ نے ریکویسٹ کی ہے تو وہاں مولانا فضل الرحمان نے اپنا امیدوار کھڑا نہیں کیا اور پیپلز پارٹی نے کھڑا نہیں کیا، لیکن عملی طور پہ جیسے میں نے شیدہ ٹلی کی مثال دی ہے تو ان کو بھی چاہیے تھا نا کہ یہ 1-2 جلسوں میں آتے، لیکن عملی طور پہ تعاون نہیں ہو رہا، پی ڈی ایم کے اندر بھی تعاون نہیں ہو رہا۔ اور شہباز شریف کو اس لیے ہم بار بار کہتے رہتے ہیں کہ آپ شیر بنے شیر، اور آپ اس طرح ہر اتنی باتیں پوچھتے ہیں، آپ وزیر اعظم ہیں، ٹھیک ہے، مین باتوں کا آپ کریں، لیکن پیٹرول کا آپ کو اختیار ہے، آپ بڑھا دیں اور بعد میں کابینہ سے منظوری لے لیں۔ ہمیشہ ہی ایسے ہوتا ہے، ہمیشہ نواز شریف بھی ایسے کرتا رہا ہے، عمران بھی ایسے کرتا رہا ہے، سارے لوگ ایسے کرتے رہے۔ تو جناب یہ بات ہے کہ آپ اس چیز کا خیال کریں، اور آخری جو جلسے ہیں، یہ کل آخری جلسہ ہے ملتان میں، مولانا فضل الرحمان صاحب کو بلائیں مولانا فضل الرحمان صاحب کو، میں کہہ رہا ہوں، تاکہ پورے پنجاب میں میسج آ جائے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو چاہنے والے ہیں وہ بھی نون لیگ کے اور ان امیدواروں کے ساتھ ہیں۔ بلاول بھٹو کی ایک تقریر نمونے کے طور پہ کرا دیتے کہ بھئی دیکھیں یہ پیپلز پارٹی والے بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ اب یہ مجھے نہیں پتا یہ ان کی کمزوری ہے یا انہوں نے انکار کیا ہے، کمزوری تو ہے نا۔ اب یہ کمزوری میں غلطی کس کی ہے؟ نون لیگ کی ہے کہ انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو اور ان کو نہیں بلایا، یا اپنی کمزوری ہے؟ یہ آپ دیکھ لیں۔ میں نے آپ کو شعر بھی سنا دیا ہے کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن تے کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی، ٹھیک ہے۔ آج کا دن بھی بڑا بھرپور ہے، اور موسم کے اعتبار سے دیکھا جائے تو وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ایک نئی سپیل، ایک نیا ریلا آنے والا ہے موسم کا۔ کراچی کے حوالے سے خبریں اچھی نہیں آ رہی، لاہور میں بھی موسم اچھا ہے، میں دیکھ رہا ہوں موسم میں بادل آئے ہوئے ہیں، اور آج بھی بڑے گہرے بادل آئے ہیں، بلکہ یہ میں نے ابھی دیکھ لی ہے باہر سے، بہت گہرے بادل آئے ہوئے ہیں لاہور میں بھی۔ آپ کو میں تھوڑے سے دکھا بھی دیتا ہوں، یہ آپ کو جناب میں باہر کا موسم دکھا رہا ہوں۔ او مائی گاڈ، موسم ہاں یہ دیکھیں، یہ بارش تو شروع ہو گئی ہے لاہور میں بھی بھائی۔ یہ میں اندر بیٹھا تھا، باہر نکلا ہوں تو یہ بارش، اور یہ دیکھیں کیسے جناب درخت ہل رہے ہیں، ہوا دیکھیں کتنی ٹھنڈی آ رہی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں، اوئے بہت زبردست موسم ہے۔ سیاسی موسم بھی بہت زبردست ہے، اور دوسرا موسم بھی بہت زبردست ہے۔ یہ بیل جو ادھر میری گر گئی تھی وہ اب دوبارہ پھوٹ پڑی ہے، یہ دیکھیں، یہ بوگن بیلیا اسے کیا کہتے ہیں، یہ انشاءاللہ ہفتے کے اندر پھر دوبارہ آ جائے گی۔ تو باقی صورتحال ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، امید ہے کہ جناب اس کے اوپر عمل ہوگا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو کل ہماری خصوصی ریکویسٹ ہے کہ ملتان والے جلسے میں پیش کریں، بلاول بھٹو کو بھی ایک جلسے میں کر دیں، آج کا بلا دیں، کسی ان کے بڑے لیڈر کو بلائیں نا، کوئی تو لیڈر کو بلائیں نا یار، تھوڑے لیڈر ہیں۔ مولانا فضل الرحمان سے کہ چلے جی وہ بزی ہیں یا بیمار ہیں یا کچھ ہو، اگر ہو بھی صحیح تو آپ دوسرے نمبر تیسرے نمبر کے کسی کو بلا لیں، پیپلز پارٹی کے جناب خورشید شاہ کو بلا لیں، شیری مزاری کو بلا لیں۔ یہ پالیسی ہوتی ہے نا بھائی، یہ پالیسی ہوتی ہے۔ چلیں جی، ہمارا کام ہے مشورے دینا، باقی تیرے بھاگ لچھیے، ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ۔